निकाह नामा, जब निकाह किया जाता है, शादी पे आपको इनविटेशन आता है, आप जाते हैं, तो बाकी चीज़ों की तरफ बड़ी तवज्जो, जनाब कितने दिन लग जाते हैं, भाग दौड़ हो रही है, वो खाना कहाँ, मैरिज हॉल कौन सा, कार्ड कौन से छपेंगे, कपड़े बस रंगा रंग, कितनी किस्मों के कपड़े होंगे, तो बड़ी चीज़ों का मैनेज किया जाता है। फजूल रस्में जो करनी है, अच्छा जी वो लेके आओ, डेकोरेशन वाले को लेके आओ, तो लड़कियों ने ये करना है, लड़कों ने वो करना है, फजूल फजूल चीज़ों को अडॉप्ट किया जाता है। लेकिन मेन जो चीज़ होती है ना, उससे किसी हद तक हम इग्नोर कर रहे होते हैं। मेन चीज़ क्या है? निकाह, लड़की लड़के का निकाह, निकाह नामा, ये बेस है, बुनियादी डॉक्यूमेंट ये होता है। बाकी जो छलांगे लगाई जा रही होती हैं वो ना भी लगे तो चल जाएगा, ये बेस है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दूल्हे तक को, जिसकी शादी है, उसको भी नहीं पता ये निकाह नामा होता क्या है। बस ये पता है वाइट वाइट पेपर होते हैं दो चार, तो कबूल कबूल कहने के बाद इधर साइन करो, उधर वो जे उंगली रख देता है ना, बस ये भी नहीं कि पढ़े के दुल्हा के दस्तखत, वो कहते हैं जिधर उंगली रखी है ना बस उधर साइन कर देने, ये हाल है। लेकिन ये कितना अहम डॉक्यूमेंट है। कहते हैं कि निकाह नामा जो है ना, निकाह नामा ये एक कॉन्ट्रैक्ट है, दो पार्टियों का आपस में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, उसके अंदर बाकायदा चीजें लिखी जाती हैं। आजकल तो बड़ी वबा चल पड़ी है, आजकल तो बड़ी उल्टी सीधी शर्तें लिखी जाती हैं। पहले होता था नाम पता कुछ इस तरह की चीजें लिख के तो हक महर लिखा जाता था कि अभी कितना हक महर तय हुआ है, कितना दे दिया गया है, कितना दिया जाएगा, ये कॉलम नंबर 13 से लेके 16 तक ये हक महर, ये बड़ा अहम होता है। तो ये चीजें गौर करने वाली हैं। पहली बात, अगर आपके कोई जेन में है हक महर लिखें, साफ सुथरी सी बात, अच्छा मैं अफोर्ड कर सकता हूँ 50,000, लिखो 50,000। आप अफोर्ड कर सकते हो 2 लाख, लिखो 2 लाख। आप 10 लाख अफोर्ड कर सकते हो आसानी से, आप लिखो 10 लाख, कोई इशू ही नहीं है। जितनी आपकी हैसियत है उसके मुताबिक आप हक महर लिखें, लिख दें। 2 तरह के हक महर होते हैं, ये कॉलम जो बता रहा हूं ना 13, 14, 15, 16, इसके अंदर आप देखें। फिर इसमें अगर पूछा जाता है कॉलम के आपने मौके पे कितना अदा किया, जितना किया वो लिख दें। जो फ्यूचर में आपने कहा कि अब मुस्तकबिल में देंगे गैर मुअज्जल, तो वो आप वो भी लिखें कि फ्यूचर में इतना प्रॉमिस किया मैंने, दूंगा, जब चाहे दूंगा। अच्छा ये भी लिख लें। लेकिन यहां निकाह नामे के कॉलम पूरे करते करते एक चीज का ख्याल रखना है कि सरकार कोई कॉलम खाली नहीं छोड़ना। पहली बुनियादी चीज, खाली कोई ना हो, हर चीज फिल की हुई हो, हाँ नहीं जो भी है फिल किया हुआ हो, कर लिया फिल, उसके बाद साइन करने। खाली छोड़ोगे ना, कोई कॉलम उसने खाली छोड़ दिया, आपको पता भी नहीं चलना, निकाह खां के साथ गिटमिट करके उन्होंने साइड पे होके तो उसके अंदर क्या लिख लेना है, मकान लिख लेंगे, 100 तोले सोना लिख लेंगे, कल को आपको देना पड़ेगा। इसलिए लड़की को भी देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए कि क्या तय हुआ है, निकाहनामा कॉन्ट्रैक्ट है ना, क्या कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। फिर और लड़की ने इतना आगे से वो दुपट्टा सा लिया होता है, चादर ली होती है, उसको क्या पता कि क्या लिखा है क्या नहीं लिखा, उसको भी उंगली रख देते हैं साइन कर। ओ भाई पढ़ो, आप आंखें खोलो लड़की, आप पढ़ो, देखो क्या लिखा गया है, आपको काबिल कबूल भी है, हक महर लिखा है तो भाई जो मर्जी लिख दे, आप देखें उसे, समझें क्या आपने कहा था, क्या लिखा गया, क्या म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ बात हुई, तो ये देखना पड़ेगा। कुछ शराइत आजकल जो कि मैं इसके फेवर में नहीं हूं कि फजूल शराइत, अच्छा जी लड़का लड़की को हज कराएगा, लड़का लड़की को जो है वो करेगा, अगर तलाक दी तो ये करेगा, शर्तें पहले से तय कर लेते हैं ना। ये मकान जनाब वो उसकी हैसियत है कि नहीं, ये मकान देगा, हज कराने की उसकी हैसियत है या नहीं, शोहर है बीवी आपस में एक रिश्ता है भाई, करना चाहिए, आज दोनों को करना चाहिए, बड़ी अच्छी फजीलत वाली बात। लेकिन इसको मशरूत कर देना निकाह के साथ कि कराएगा, वो उसकी बेचारे की नहीं इतनी पसली, तो ये गलत बात है, ये नामुनासिब बात है ऐसी शर्त लगाना। फिर फ्यूचर में आप लिख देते हो कि जनाब मकान इसके नाम पे इतने मरले का लगाएगा, वो दे सकता है नहीं दे सकता, लिख के कल को अनबन हुई, लड़की लड़का नाराजगी हुई तो लड़की केस कर देती है कि दिलाओ अब, तो वो अदालत भी कहती है दो, लिखा हुआ है। जिस तरह हक महर देना जरूरी है ना, इस तरह वो शर्तें पूरी करना भी जरूरी है। हाज लिखा हो आपने, आपने उमरा लिखा हो,
آپ نے مکان لکھا ہے، آپ نے دکان پلاٹ کچھ بھی لکھا ہے، سونا لکھا ہے، دینا پڑے گا آپ کو، سوچ سمجھ کے لکھنا چاہیے۔ طلاق تفویض 18 نمبر غالباً یہ کالم ہے، 25 کالم ہے، سارے پڑھا کریں، سارے پڑھ کے دیکھ کے جو آپ کے متعلقہ ہوں اس کو دیکھنا پڑے گا، آپ کو کرنا پڑے گا، غلطی تو نہیں، کوئی نام ہی تو نہیں آپ کا غلط لکھا ہوا، جمیل کا نکاح ہوا ہے تو لکھا ادھر خلیل کا ہے، تو یہ تو نامناسب بات ہو جائے گی، نام پتہ آپ کی ایج ہر چیز، بالخصوص جو آپ کا حق مہر ہے وہ۔ پھر آگے 18 نمبر طلاق تفویض، میں اس کے بھی فیور میں نہیں ہوں کہ طلاق تفویض کا حق دینا چاہیے عورت کو حق دے دیا جاتا ہے کہ آپ خود کو جب چاہو میری طرف سے آپ خود ہی طلاق دے لو، کوئی بات ہے کرنے والی ہے، عورت ہے جذباتی ہے، وہ خود کو جلدی سے طلاق دے لے گی، بندہ پھر بھی تھوڑا بہت سوچتا ہے، تو یہ طلاق تفویض کا حق دیا ہے نہیں دیا، تو یہ بھی دیکھنا ہے دیا ہے یا نہیں دیا، موسٹلی نہیں دیا، اوکے۔ تو سارے کالم فل کرنے ہیں، فل ہو گئے، اس کے بعد سائن کرنے ہیں، اور سائن کر کے ایک پرت اپنے قبضے میں لے لینا ہے، آپ لڑکی والے ہیں یا لڑکے والے، دونوں صورتوں میں۔ بعد نکاح کھا گئے، او جی میں اچھا اللہ حافظ میں نا مکمل کروں گا، آؤں گا جاؤں گا پھر دوں گا، یہ کیا بات ہے؟ ابھی کرو نا، ابھی آپ کا ہاتھ کام نہیں کر رہا، کیا سیاہی ختم ہو گئی ہے؟ نکاح خاں کا کام ہے فوری طور پہ کمپلیٹ کرے، سائن انگوٹھے کروائے اور پھر کام مکمل کرے نا، ایک پرت ان کو دے، بات ختم۔ بعد میں کروں گا، آؤں گا جاؤں گا، بعد میں کوئی، دیکھیں اس کا فائدہ یہ 4 پرت ہے نا، ایک پرت آپ کو مل گیا، تو اب دوسرے پرت کے اندر نکاح خاں تبدیلی کر بھی لے گا نا، تو آپ کے پاس ثبوت ہوگا، اصل یہ ہے اس نے بعد میں تبدیلی کی ہے، ثابت ہو جائے گا کہ اگر یہ شرط لکھی ہوتی تو اس کے نکاح نامے میں بھی لکھی ہوتی، پکڑا جائے گا۔ اس لیے ہینکی پھینکی نہیں کر سکے گا، تبدیلیاں نہیں کر سکے گا اگر ایک پرت آپ کے پاس ہو۔ ہمیشہ ایک پرت اپنے قبضے میں لیں، کمپلیٹ ہو، سارا فل کیا ہوا ہو، سائن کیا ہوا ہو، سب کے سائن انگوٹھے ہو گئے، اس کے بعد ایک پرت آپ کے ہینڈ اوور ہو جائے، تو اب یہ ہے اصل چیز نکاح نامہ۔ باقی بھنگڑے شنگڑے وہ آپ کی ڈسکریشن ہے، آپ کیا کرتے ہیں، لیکن اس کا کوئی یعنی اصل کانٹریکٹ پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، بھنگڑے زیادہ ڈالیں یا کم ڈالیں۔ اصل چیز ہے کہ آنکھیں کھول کے اس کو پڑھا تھا، دیکھا تھا، سائن کیا تھا، یہ قابل قبول ہے آپ کو، یہ چیز ہے اصل۔ تو شادی جب بھی ہو، نکاح نامے کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، نہ کہ بھنگڑے ناچ گانے پہ فوکس کرنا چاہیے۔